मेडिकल स्टोर को रात को इसने 2 बजे ऑफ किया है। उसके बाद वो घर आ रहा था, तो वो रास्ते में जब आया है तो उसको डोर फेरी है तो पूरी गर्दन को उसने तेज़ आले की तरह काट दिया है। मेरा तो बेटा चला गया, तो मैं सब हुकूमत को ये पैगाम दूंगा, ये बंद करे, किसी और का जवान बेटा ना जाए। तो मेरा हौसला है और मुझे पूछ के देखे मेरे अंदर क्या बीत रही है, मैं क्या फील कर रहा हूँ। मेरा जवान बेटा चला गया। कातिल डोर ने एक और घर उजाड़ दिया। लाहौर के इलाके नवाकोट में पतंग की डोर फिरने से नौजवान चल बसा। मजंग का रिहायशी नौजवान ड्यूटी से घर वापस जा रहा था। पुलिस के मुताबिक नौजवान घर का वाहिद कफील था। मरहूम मोहम्मद यूसुफ का एक छोटा भाई और 2 बहनें हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का वाक़े पर सख्त गम-ओ-ग़ुस्से का इजहार। नौजवान के जाँ बहक होने पर इजहार अफसोस। जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म। मरियम नवाज ने CCPO लाहौर से रिपोर्ट तलब कर ली। पाकिस्तान से जंग नहीं होनी चाहिए, ट्रंप ने मोदी को खबरदार कर दिया। अमेरिकी सदर ने दिवाली की तकरीब से खिताब में कहा, नरेंद्र मोदी से टेलीफोन पर तफसीली गुफ्तगू हुई, कई अहम उमूर पर बातचीत की। तजारत के जरिए मामलात हल कर रहा हूँ। भारत रूस से मजीद तेल नहीं खरीदेगा। मैंने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग रुकवाई। पाकिस्तान और भारत दोनों एटमी ताकतें हैं। पाक भारत जंग में 7 तैयारे गिराए गए। मैं अब तक 8 जंगें रुकवा चुका हूँ। दोनों ममालिक को फोन करके कहा, अगर आप जंग करते हैं तो अमेरिका आपसे तजारत नहीं करेगा। भारतीय स्पॉन्सर दहशतगर्द बलोचिस्तान की तरक्की के दुश्मन हैं। तशद्दुद को हवा देकर शरअंगेजी फैलाई जा रही है। बलोचिस्तान को इस नासूर से नजात दिलाएंगे। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए तमाम जरूरी इक़दाम किए जा रहे हैं। पाकिस्तान खित्ते में अमन और इस्तेहकाम चाहता है। मुल्की सालमियत पर किसी भी जारहियत का भरपूर जवाब दिया जाएगा। सरहदी खिलाफ वर्जियों का फैसला कुन जवाब देंगे। शहरियों की जिंदगियों का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का नेशनल वर्कशॉप में बलोचिस्तान के शरका से खिताब। कहा, बलोचिस्तान के लोग बासलाहियत और मुहिब्बे वतन हैं। ज़ाती सियासी मफादात के एजेंडे रद्द करना होंगे। सबको मुल्की मफाद मुक़द्दम रखना होगा। सिविल सोसाइटी और नौजवान पायदार तरक्की में किरदार अदा करें। मुल्की सालमियत की किसी भी खिलाफ वर्जी पर हमारा रद्द अमल शदीद होगा। पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान सीज फायर हो चुका है। दोबारा खिलाफ वर्जी हुई तो अफगानिस्तान को पता है हमारा क्या जवाब होगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की गुफ्तगू। कहा, किसी भी तशद्दुद पसंद गिरोह को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। कोई जत्था हथियारों के साथ होगा तो जरूर एक्शन लिया जाएगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की MQM क़यादत से मुलाकात। पाकिस्तान को दहशतगर्दी के चैलेंजेस का सामना है। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी ने कहा, भारतीय टीम ने मोहसिन नकवी से ट्रॉफी नहीं ली, उन्होंने सब्र का मुजाहरा किया। अब पूरा भारत ट्रॉफी के पीछे भाग रहा है। सऊदी काबीना का पाक अफगान जंग बंदी का खैर मकदम। इलाकाई और आलमी अमन की कोशिशों की हिमायत जारी रखने का अज़्म। सऊदी वली अहद कहते हैं, पाक अफगान फौरी जंग बंदी मुआहदा खुशाइंद है। मोहम्मद बिन सलमान का गजा से इस्राएली फौज की वापसी के लिए इक़दामात पर जोर। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और सऊदी वज़ीर ख़ारिजा में राब्ता। गजा और फ़लस्तीन समेत इलाकाई सूरत हाल पर बातचीत। खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका अज़्म का अयादा। बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर राब्ते में रहने पर इत्तफाक। पाकिस्तान और अफगानिस्तान में तजारत बदस्तूर बंद। ज़मीनी राब्ते भी 11 रोज से मुनक़ता। तोरखम, चमन, गुलाम खान, अंगोर अड्डा बॉर्डर के जरिए तजारत मुअत्तल। दोनों इतराफ ट्रकों और मालबरदार गाड़ियों की लंबी लाइनें लगी हुई हैं। आला वज़ारती हुकाम का कहना है कि दोनों ममालिक के दरमियान $2 अरब से जायद की तजारत होती है। 50% से ज्यादा अफगान ट्रांजिट ट्रेड पाकिस्तान से होती है। CPEC के दूसरे मरहले में अहम पेशरफ्त हुई है। हाल ही में बीजिंग में 24 मुश्तरका मनसूबों पर मुआहदे हुए। सरमायाकारी के नए मौके भी ज़ेर गौर हैं। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का चीनी मीडिया को इंटरव्यू। हुनरमंद नौजवानों के लिए मरियम नवाज फ्री परवाज कार्ड के अजरा का फैसला। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास। स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योर्स डिपार्टमेंट के बारे में तफसीली ब्रीफिंग। हुनरमंद प्रोग्राम के तहत चंद माह में 1,80,000 से ज्यादा नौजवानों की ट्रेनिंग का नया रिकॉर्ड। 75,000 से ज्यादा हुनरमंद नौजवान बरसरे रोजगार। 15,000 इंटरनेशनल अदारों में रोजगार हासिल करने में कामयाब।
صنعتی ترقی کے لیے انڈسٹری کا نیا سروے کرانے کا فیصلہ۔ پنجاب میں پہلی بار تعمیراتی شعبے کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے 24 کنسٹرکشن لیب قائم۔ وزیر اعلیٰ کے پی کو وفاق سے محاذ آرائی نہیں کرنی چاہیے، سہیل آفریدی کو اپنی ذمہ داری ادا کرنا ہوگی۔ صوبہ مشکل حالات سے گزر رہا ہے، امن کے لیے فوج پولیس نے جانوں کی قربانیاں دیں، صوبے کے امن و ترقی کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی گفتگو، کہا افغانستان سے امن و معاہدہ خوش آئند ہے۔ بھارت سے آنے والی ہواؤں سے اسموگ کا زور، بہاولپور دنیا کا آلودہ ترین شہر، AQI 486 ریکارڈ۔ پنجاب حکومت کے اقدامات سے صوبائی دارالحکومت میں ہوا کا معیار نسبتاً 72 رہنے کی توقع۔ لاہور میں AQI کی شرح 191 ریکارڈ۔ پنجاب پولیس کی اسموگ فضائی آلودگی کی روک تھام، ماحولیاتی تحفظ کے لیے کارروائیاں جاری۔ رواں سال کے دوران انسداد اسموگ کریک ڈاؤن میں مجموعی طور پر 824 مقدمات درج، 775 ملزمان گرفتار۔ سبی میں دہشت گردی کا بڑا منصوبہ ناکام، CTD کی کارروائی میں 5 دہشت گرد ہلاک، بھاری مقدار میں اسلحہ اور گولہ بارود اور اہم دستاویزات برآمد۔ ترجمان CTD کے مطابق ہلاک دہشت گرد فورسز پر حملوں میں ملوث تھے۔ سعودی ولی عہد 18 نومبر کو وائٹ ہاؤس میں ٹرمپ سے ملاقات کریں گے، دفاعی معاہدے پر تبادلہ خیال ہوگا۔ امریکہ اور سعودی عرب کے درمیان دفاعی معاہدے پر رسمی طور پر اتفاق ہو چکا، فوجی تعاون اور انٹیلیجنس معلومات کے تبادلے پر بھی بات چیت ہوگی۔ سعودی ولی عہد اور امریکی صدر معاہدے پر دستخط کی تقریب میں بھی شرکت کریں گے۔ اسرائیلی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ سعودی ولی عہد اور ٹرمپ ابراہیمی معاہدے سے متعلق بھی بات چیت کریں گے۔ ٹرمپ اور روسی صدر پیوٹن کی ہنگری میں طے ملاقات منسوخ، خبر ایجنسی کے مطابق امریکہ اور روس کے مذاکرات کاروں میں فون کالز کے درمیان تلخیوں نے معاملہ خراب کر دیا۔ دونوں صدور کی ملاقات کا اعلان پچھلے ہفتے کیا گیا تھا۔ غزہ سے مزید 2 یرغمالیوں کی لاشیں اسرائیل کے حوالے کر دی گئیں۔ اسرائیل کا مغربی کنارے میں فوجی آپریشن، فلسطینیوں کو گھر خالی کرنے کا حکم۔ غزہ میں مزید 13 فلسطینی شہید، جنگ بندی معاہدے کے نفاذ سے لے کر اب تک شہداء کی تعداد 100 سے زائد ہو گئی۔ تباہ شدہ عمارتوں کے ملبے سے لاشیں ملنے کا سلسلہ جاری، لاشوں کے انبار لگ گئے، ہاسپٹلز میں گنجائش ختم، امداد تاحال بند۔ فرانسیسی صدر کا رفح بارڈر فوری کھولنے کا مطالبہ۔ برطانوی فوجی غزہ امن منصوبے کی نگرانی کے لیے اسرائیل میں تعینات، برطانیہ غزہ مشن میں مرکزی کردار ادا کرے گا۔ امریکہ کی درخواست پر 2 فوجی آفیسر پہلے ہی تعینات ہیں۔ فوجی ملٹری کوآرڈینیشن سینٹر میں جنگ بندی کی نگرانی کریں گے۔ برطانوی وزیر دفاع کا بیان، جرمنی کے فوجی بھی نگرانی کے لیے تعینات کیے جائیں گے۔ اسرائیل سے کہا غزہ میں ابھی کچھ نہ کریں، حماس نے درست فیصلہ نہ کیا تو اس کا خاتمہ تیز اور بے رحمانہ ہوگا۔ امریکی صدر کا سوشل میڈیا پر بیان، امریکی نائب صدر JD وینس کا کہنا ہے کہ اسلحہ پھینک دیں تو حماس کے بعض رہنماؤں کو معافی مل سکتی ہے۔ حماس کو غیر مسلح کرنے کے لیے انتظار اور صبر چاہیے، اس میں وقت لگے گا۔ حماس نے تعاون نہ کیا تو اسے تباہ کر دیا جائے گا۔ یمن کے صوبے ابیان میں دہشت گردوں کا فوجی ہیڈ کوارٹر پر حملہ، جھڑپوں میں 4 یمنی فوجی اور 5 دہشت گرد ہلاک، بارود سے بھری 2 گاڑیاں عمارت سے ٹکرا گئیں۔ دھماکوں کے بعد 5 خودکش بمبار نے عمارت میں داخل ہونے کی کوشش کی، جو فائرنگ سے مارے گئے۔ نائجیریا میں آئل ٹینکر دھماکے سے پھٹ گیا، 35 افراد ہلاک، متعدد زخمی۔ ٹینکر روڈ پر پھسل کر حادثے کا شکار ہوا، جس کے بعد آگ بھڑک اٹھی۔ حادثے میں زخمی افراد ہاسپٹل منتقل۔